अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अंदर की खबर के साथ मैं हूं अनम नकवी और हम आज बात करेंगे डीजी आईएसपीआर ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि कौमी सलामती इलामिये में साजिश का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया गया। अमेरिका ने अड्डों का मुतालबा भी नहीं किया। इदारों का आईनी दायरे कार में रहना मुल्की मुफाद में है। आर्मी चीफ ने ना तो सी मांगी है और अगर मांगेंगे तो कबूल नहीं करेंगे। 29 नवंबर को रिटायर हो जाएंगे। उनका मजीद कहना था कि अगर अमेरिका अड्डों का मुतालबा करता तो उनका मौकिफ भी यही होता जो साबका वजीर आजम का मौकिफ था। उनका कहना था कि फौज किसी को भी एनआरओ देने की पोजीशन में भी नहीं है। साबिक वजीर आजम ने सियासी बहरान हल करने के लिए फौजी क़यादत से राब्ता किया था। अपोजिशन से 3 ऑप्शंस पर बात करने को कहा था। इस पर हम बात करेंगे कि कौन सी 3 ऑप्शंस थी। इसी हवाले से भी हम जानेंगे। फौज मुस्तकबिल में भी आईनी किरदार अदा करेगी। फौज में तकसीम नहीं है और ना ही सियासत में घसीटा जाए। पहले भी ज़िमनी और बल्दियाती इंतखाबात हुए, किसी ने भी इल्ज़ाम नहीं लगाया और अगर अब इल्ज़ाम लगाया जा रहा है तो उसे साबित करें और जो है बेबुनियाद किरदार कुशी जो है कबूल नहीं की जाएगी। अवाम और फौज के दरमियान जो है खलीज पैदा की जा रही है उसको पैदा नहीं करने देंगे और कामयाब नहीं होने देंगे। जमहूरियत का दिफा करेंगे और पाकिस्तान के जो है हमेशा तरक्की में अपना किरदार अदा करते रहेंगे और दिफा में अपना किरदार अदा करते रहेंगे। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है लाइन पर सीनियर तज्ज़ियाकार एडवोकेट सईद शहरियार साहब। इनको पहले वेलकम करेंगे, खुशामदीद कहेंगे अपने प्रोग्राम में। और उसके साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी मुदस्सर हुसैन राजपूत सर। सबसे पहले अपने मेहमानों का दोनों को शुक्रिया अदा करेंगे जिन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया। सर अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप दोनों को वेलकम करेंगे और प्रोग्राम का आगाज जो है सर मुदस्सिर से करेंगे। बताइएगा सर कि आपको क्या लगता है डीजी आईएसपीआर बाबर इफ्तिखार ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इमरान खान से का जो खत था जो उन्होंने पेश किया था उसके मुतालिक बात की है कि वो गैर सफारती खत है, उसमें ऐसा कुछ भी साजिश के मुतालिक नहीं लिखा गया लेकिन मुदाखलत का जिक्र है। तो इस हवाले से क्या कहेंगे कि आपको क्या लगता है कि क्या ये जो खत है इसके हवाले से जो बात की जा रही है आपको क्या लगता है कि ये ठीक है, गलत है, क्या कहा जा रहा है, इस हवाले से क्या कहेंगे? जी, बहुत-बहुत शुक्रिया अनम। अनम, जो डीजीआईएसपीआर की जो प्रेस टॉक थी और उसमें जो तमाम तर तफसीलात थी, इस सारी सूरत-ए-हाल को अगर इन शॉर्ट हम कहें तो एक तरह की वो चार्ज शीट उन्होंने पेश की थी इमरान खान गवर्नमेंट के खिलाफ और ख़ास तौर पे जो इमरान खान की जानिब से जो नैरेटिव पेश किया गया और सारा जो बिल्ड किया और उसके एनार्की की सूरत-ए-हाल फैली, अवाम की दो राय फैलना शुरू हो गई, अवाम को अभाम का शिकार हो गई कि मामला क्या है। वो समझे कि अभाम वो सोच वो डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद खत्म हो गई। अब यहाँ पे 2-3 चीजें हैं, शायद अब हमारे जो पीटीआई से सपोर्ट करते हैं, हम भी सपोर्ट करते हैं, इसमें कोई बात नहीं, एक सियासी पार्टी के हैसियत से उनकी कदर की निगाह से देखते हैं। लेकिन जो 2 राय अभी हैं कि एक पहली बात ये थी कि शायद वो खत उससे साजिश थी, उसमें साजिश का आंसर था, तो डीजीआईएसपीआर ने एक तो लफ्ज कहा कि ऐसा साजिश का वर्ड ही नहीं था। सही। अच्छा, दूसरी बात, अब हमारे जो पीटीआई के दोस्त सपोर्टर वो कहेंगे भी उसमें तो मुदाखलत का लफ्ज तो था। वो तो ये कहते हैं मुदाखलत था, तो फिर अगला लफ्ज शायद वो उस चीज को साइलेंट मोड में कर देंगे कि अगला लफ्ज डीजीआईएसपीआर की प्रेस टॉक में ये था कि ये गैर सफारती खत था। सही। मतलब एक होता है सफारती, मतलब कि फॉर एग्जांपल आप के अंडर में कोई काम करता है तो आपने उसको रिटर्न में देना है। सही। कोई ऑर्डर, वो हो गया ऑफिशियल ऑर्डर। आपने मुंह से कहा कि जी मेरे बच्चे जरा स्कूल से लेके आ जाओ, एक वो होता है ना ऑफिशियल ऑर्डर, ठीक है, जो रूटीन इस तरह जब कभी कभार ऑफिशियल कम्युनिकेशन में होता है। तो ये जो गैर सफारती वर्ड उन्होंने डीजीआईएसपीआर ने कहा कि ये गैर सफारती टाइप खत था और इसकी वो सफारती लुगत नजर नहीं आ रही थी और इसमें साजिश का आंसर नहीं था। तो ये 2 चीजें तो हो गई। और तीसरी चीज ये जो खत के बारे में परसेप्शन जो अपोजिशन और आवाम की जानिब से, और जो हमने भी एक दो सीनियर दोस्त जो अमेरिका में उनसे बात की तो उनके बारे में यही बात की जा रही थी कि खत की जो क्रिएटिविटी कहाँ से क्रिएट हुआ, वो कह रहे थे किसी एशाइये में क्रिएट हुआ। अब एशाइये में किसी भी मुल्क का एम्बेसडर किसी तरीके से बातचीत कर सकता है, जो चाहे कर सकता है। हो सकता है वो इन फॉरवर्ड शॉर्ट या डायरेक्ट के भी खान साहब मुझे अच्छे नहीं लगते या के भी मौलाना मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, तो इसका ये मतलब तो नहीं हुआ कि सफीर साहब जाके लिखते हैं कि एक मुल्क के सफीर ने कहा है कि मुझे मौलाना अच्छे लगते हैं, खान नहीं अच्छे लगते। तो ये यही लफ्ज जो उन्होंने डीजी साहब ने आईएसपीआर ने कहा कि भाई ये गैर सफारती टाइप खत लग रहा था, इसमें कोई नहीं है। तो ये होगी चार्जशीट। अब बात ये है कि क्या इस सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस को सामने रखते हुए क्या हम आर्टिकल 62 लागू कर सकते हैं इमरान खान साहब पे? तो आर्टिकल 62 के वाले से थोड़ा सा जिक्र है कि अगर आप झूठ बोलते हैं,
हक़ाइक़ छुपाते हैं सही, तो आप समझे नाअहल हैं। सही, आपकी जो लायबिलिटीज़ हैं वो कन्फर्म नहीं है, आप हर तरह की झूठ बोल सकते हैं। अब सही, इमरान खान साहब ने कहा कि इस खत के हवाले से जो उन्होंने बातचीत की तो वो भी साबित होगी। जो सही। DGISPR के जो आपने प्रेस पॉइंट टॉक के पॉइंट जी, शेयर जी। किए हैं, उससे भी उनकी अल्फाज की नफ़ी होती है। बिल्कुल सही। तो इससे तो ये ज़ाहिर होता है कि खान साहब ने गलत बयानी भी की सही। अवाम के साथ, और बतौर अवाम को वज़ीर। जो गलत राह पे चलाने की दुरुस्त सिमत नहीं हाँ, इन्होंने दूसरा दिखाई। अदारों को क्लेश पैदा कर सही, दिया। पेशावर का जलसा हुआ, अदारों का क्लेश की सूरत-ए-हाल पैदा हो गई, अदारों के सही, खिलाफ हो गए लोग। इसका ये मतलब तो नहीं, मेरे को एक मुहावरा है, मीठा-मीठा तू-तू हद बिल्कुल, ऐसा मुहावरा। ऐसा सही, नहीं है कि आपके अगर कोई सपोर्ट करे तो अदारे अच्छे हैं, आपकी अगर आपको आईना दिखाएँ तो अदारे सही। बुरे हैं, तो ये गलत बात है। सही। तो सर मुदस्सिर आप ही पहले थोड़ा-सा इसके हवाले से बताइएगा कि जो है उन्होंने बात की है कि ऑपोज़िशन से 3 ऑप्शंस पर बात करने को उन्होंने कहा था फ़ौज को। तो क्या कहेंगे कौन-सी ऑप्शंस थी नहीं, ऐसी? वो तो बता दिए ना ऑप्शन तो यही बताया था कि इस्तीफा दे दो, असेंबलियाँ तहलील ठीक है, कर दो, या ठीक है, ये तीनों ऑप्शन तो उन्होंने DGISPR ने बता दिए थे कि 3 ऑप्शन थे। ठीक है। कि वो तो जस्ट डिस्कशन की थी और DGISPR ने ये भी कहा था कि उसमें हमारा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं थी। बिल्कुल कि सही। उन्होंने अपना एक राय दी थी। सही, पर सही। हकीकत तो फिर जमहूरियत को मजबूत देखना चाहते हैं, मुदाखलत किसी मामले में नहीं करना चाहते। ये बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड DG साहब ने जो कल अपने आप को क्लियर कर दिया उन्होंने अपना। उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड बात की है। सही, और एक बड़ी चीज़ के जो परसेप्शन था अदारों के बारे में, अपोजिशन का भी परसेप्शन था कि उन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो वाज़ेह हो गया कि अदारे वाक़ई में न्यूट्रल हैं। सही। और फ़ौज भी न्यूट्रल है और उनका किसी भी हुकूमत को लाने और ख़त्म करने में कोई किरदार नहीं है। तो शहरियार आपकी तरफ आते हैं, बताइएगा आपको क्या लगता है इस खत से मुतालिक जो बात कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई है, तो आप इसको कैसे देखते हैं? मेरे लिए काबिल एहतराम है मुदस्सिर साहब, लेकिन जिस तरह का बयानिया इन्होंने अभी डेवलप किया है से जी, कि फौज ने चूंकि बयान दे दिया इसलिए इमरान खान झूठा निकला, जी, तो मैं आपको बहुत सारी ऐसे मिसालें दे सकता हूँ कि हमारी फौजी एस्टेब्लिशमेंट ने बहुत ज्यादा मौके पर बहुत ज्यादा झूठ बोले और मिस इन्फॉर्मेशन जो है ना वो क्रिएट की गई सही, सियासी जमातों के दरमियान। अब अभी मसला ये है कि हम फौज की अगर उसकी बेइज्जती के लिए वो बात करता है ना कोई शहरी, तो उसको ये तस्वुर कर लिया जाता है कि ये मुसल्लह फौज के खिलाफ है। सही, अब आप ये देखें कि सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, कल उन्होंने बोला सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। जी, बिल्कुल, ये कितनी मज़ाक़ खेज बात है कि DG जनरल इफ्तिखार बाबर ये कह रहे हैं कि सियासत में मत घसीटा जाए फौज को, फौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। अब इस बात पे कई लोग हंस पड़ते हैं और कई रो पड़ते हैं कि ये कैसा सफेद झूठ है ये, क्योंकि अगर सियासत से ताल्लुक नहीं है तो आपका क्या काम बनता था कि आप इमरान खान के पास ऑप्शन लेके जाएंगे, या तो इस्तीफा दो या आप अदम एतमाद का सामना करो। तो इमरान खान के पास आपका क्या काम बनता था? देखिए बहुत कॉन्ट्रडिक्शन थी उनकी कल की नहीं, पहले मैं बात पूरी कर लूं, आप पॉइंट नोट कर लीजिएगा। एक मिनट अनम। सर शहरियार ऑप्शंस जो है इमरान खान ने दिए थे और अस्करी क़यादत को कहा था कि इस पर बात करें ऑपोजिशन से मेरी तरफ से। ये तो फौज देखिए, ये तो फौज का मौक़िफ़ है ना, ये तो फौजी जनरल का मौक़िफ़ है ना। इमरान खान ने तो नहीं कहा कि मैंने बनाया था। अब एक मिनट आप उसकी, मुझे आपकी आवाज यूं समझ नहीं आएगी, पहले मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूं। देखिए आपने मुझे अपने प्रोग्राम में लिया तो मेरा नुक्ता नजर उसमें शामिल कर दें, उसका मुदस्सिर साहब बेशक उसको कंडेम कर दे, कोई बात नहीं। अब उनकी जो लैंग्वेज थी, कल की जो लैंग्वेज थी जनरल साहब की DGISPR के, वो बहुत ज्यादा मतलब वो मैच ही नहीं कर रही थी, उनकी वर्डिंग, उनके फेस एक्सप्रेशन और बॉडी लैंग्वेज। साफ पता लग रहा था कि वो किसी प्रेशर में आ गए हैं, और वो प्रेशर मुझे ऐसा लगा, देखिए मेरी एक अपनी सोच है, हम फौज के हक में हैं, हमारी फौज हमारी कौमी सलामती की जामिन है, लेकिन मैं ये समझ रहा था कि पेशावर का जो इतना अजीमुशान जलसा किया इमरान खान ने, उसने कहा कि मैं तहरीक गिरा दूंगा, पाकिस्तान बंद हो जाएगा, शहबाज शरीफ को भागने का मौका नहीं मिलेगा। तो मुझे ऐसा लगा कि फौज ने वो जो ताकत देखी उससे वो परेशान हो गई, क्योंकि फौज अभी बिल्कुल गैर जानबदार रही इमरान खान के केस में, और अदलिया ने जिस तरह अदालतें लगाई उसकी मिसाल नहीं मिलती कहीं। और जिस तरह इमरान खान को जो लेटर की बात कर रहे हैं आप, कि वो डोनाल्ड डू ने जो लेटर ये असद मजीद को कहा था, अमेरिकन सफीर को, डोनाल्ड डू ने वो एक मामूली बात नहीं की थी, कोई जो किसी इतने बड़े ताकतवर मुल्क का, मैं अपने मुदस्सिर भाई से बड़े निहायत एहतराम से बात करूंगा, इतने बड़े ओहदे पे जो शख्स बैठा हो और वो जनूबी एशिया के मामला देख रहा हो, वो शुगल में या मजाक में नहीं कहता कि हमें आपका वजीर आजम पसंद नहीं तो हमें आपका सदर पसंद नहीं, इस किस्म की वो गुफ्तगू नहीं करते। वो एक बाकायदा ब्रीफिंग थी, उस ब्रीफिंग में नोट लिए गए थे और उसमें और लोग भी बैठे हुए थे जहाँ डोनाल्ड डू ने ये बात की थी। और ये जो झूठ है ये क्यों नहीं बोला DGISPR ने, इतना अरसा तक ये झूठ बोल रहा है इमरान खान, 25 दिन से वो चीखे मार रहा है कि मैंने
نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں یہ دکھایا, تمام مسلح افواج کے نمائندگان وہاں بیٹھے تھے, وہاں تک کیوں نہیں بولے یہ 25 دن فوج والے, کیوں چپ رہے؟ کیونکہ ابھی ان کو یہ خوف شامل ہو گیا کہ عمران خان نے ایٹمی اثاثوں کی بات بھی کی ہے کہ ان لوگوں کے حوالے نہ کرو, عمران خان نے بولا ہے, عدلیہ کے خلاف بھی بولا ہے, تو جنرل صاحب کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ وہاں بیٹھ کے سیاسی معاملات میں بات کریں پریس کانفرنس میں نمائندوں سے؟ جنرل صاحب کو یہ کیوں کہا انہوں نے کہ مجھ سے ہر قسم کا سوال کیا جائے؟ انہوں نے یہ کیوں کہا کہ جلسوں میں اداروں کو نشانہ نہ بنایا جائے؟ اداروں کو تو نشانہ عدالت کو بنایا تھا عمران خان نے. دیکھیں اس میں بہت سارے مسائل ہیں, یہ بات بگڑ چکی ہے. جیسے ندیم افضل چند نے کہا تھا, بات گل ود گئی ہے, مختاریہ دس نہیں رہے. میں آپ کو یہ کہوں گا. اور ایک آخری بات میں یہ بتاؤں, پھر آپ دوبارہ مدثر صاحب کے پاس جائیے گا. اس میں تمام کی تمام دنیا جانتی ہے کہ کس طرح ہماری مسلح افواج جو ہے وہ حکمرانی کرتی ہیں ہمارے ملک پہ, کئی سال 10 12 سال حکمرانی کرتی ہیں. پھر وہ کہتی ہیں سیاست سے میرا تعلق نہیں. یہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ ISI نے کس طرح IJI بنائی تھی بے نظیر کا تختہ لڑنے کے لیے, سب کو پتا ہے. سب کو پتا ہے پورے پاکستان میں مسلح افواج کے ریٹائرڈ جرنیلوں نے کتابیں لکھی ہیں کہ ہماری مسلح افواج کو حکومت سازی میں کردار ادا نہیں کرنا چاہیے. بڑے دکھ کی بات ہے کہ نہیں کرنا چاہیے, لیکن ہمیشہ ہوتا ہے. اور یہ جو جملہ بولا کہ سازش کا ذکر نہیں, یہ تو مداخلت ہے, DG صاحب نے کہا. تو آپ مجھے انم بتائیں کہ اگر آپ کے ادارے میں پروگرام کرتا ہوں, آپ کو میں نہیں پسند کسی بات سے, کوئی بڑے کسی شخص کو میں نہیں پسند, تو وہ صرف یہی کہے گا نا مدثر صاحب شہریار صاحب کو پلیز آئندہ آن لائن نہ لیں, یا تو وہ یہ کہے گا کہ مجھے پسند نہیں ہے, یہ ایک علیحدہ رائے ہے, یہ ہوگی مداخلت. لیکن جو سازش ہوا ہے کہ جب آپ کی مینجمنٹ کو کہا جائے گا کہ شہریار کو اٹھا کے باہر پھینک دو, تب آپ کا TV چینل چلے گا. یہ ہے سازش, یہ سازش ہے. اور DG صاحب جنرل صاحب نے بالکل میں سمجھتا ہوں صحیح بات نہیں کی, اور وہ جو باقاعدہ سازش ہوئی ہے پوری دنیا سمجھتی ہے. اور DG صاحب کی باڈی لینگویج اور ان کا جو پرانا ایک جو حساب کتاب ہے نا فوج کا سول انتظامیہ میں, وہ سب کے سامنے ہے. اب میں اس کے بارے میں کیا کہوں, فوج ہمارے, ہم اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں بس سیاست میں نہ آئے, باقی ہمیں پیار ہے فوج. صحیح سر, مجھے بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ DG ISPR کی باڈی لینگویج سے ایسا کچھ لگ رہا تھا جیسے سر نے ذکر کیا, اور کیا آرمی کا جو نمائندہ ہوتا ہے ساری باتیں ٹھیک کرتا ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی کچھ مصلحت جو ہے رکھتا ہے؟ یہ بڑے افسوس کی بات ہوتی ہے, مجھے سمجھ سے بالاتر ہے کہ یہی یہاں پہ اگر آصف غفور صاحب کوئی لینگویج یوز کر کے بیان دیتے ہیں, اسٹیٹمنٹ دیتے تھے, یا کہتے تھے جنہوں میں فضل الرحمان صاحب کا دھرنا تھا کہ ہم بات کریں گے ایسے, تو اس وقت یہ اچھے لگتے تھے. سمجھ سے باہر یہ ایسے نہیں کرنی چاہیے. اور دوسری بات, ڈونلڈ لو اور اسد مجید اس ملک کا وزیر اعظم نہیں تھا جس کو شٹ اپ کال یا کوئی دھمکی دی تھی, وہ بھی ایک امبیسڈر تھا, ڈونلڈ لو بھی ایک امبیسڈر تھا. اور جیسے شہریار ہے کہ جیسے جرنلسٹ ہیں, میں بھی ایک جرنلسٹ ہوں, ہم پلہ ہیں, ہم ایک کولیگ ہیں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ اس لہجے میں اس ٹون میں بات کر سکتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہوا کہ جیسے انہوں نے ایگزامپل دیا کہ کسی چینل کا, تو میں اگر اس کے چینل کے بارے میں کچھ بولتا ہوں, یہ میرے کسی چینل کے بارے میں کچھ بولتے ہیں, تو میں اس کو ڈرافٹ کی صورت کر دوں کہ وہ کہوں ایک سازش ہے. یہ بالکل بچکانہ اور یہ عجیب و غریب قسم کی منطق ہے. آخری پوائنٹ ان کے پاس کچھ نہیں تھا, تو انہوں نے ایک بس پوائنٹ اٹھا لیا, آخر میں چلتے چلتے کچھ مل گیا. باڈی لینگویج ہمیشہ فورسز کی ایسی ہوتی ہے, ہمیشہ میں اتنے سالوں سے بیٹ کور کرتا رہا ہوں ISPR کی, اس میں باڈی لینگویج میں کبھی بھی اس طرح کا مجھے نہیں نظر آیا, چاہے کتنا بھی کوئی نہ مشکل وقت ہو. DG ISPR کی باڈی لینگویج بڑی سیدھی سادھی اور صاف سی لینگویج ہوتی ہے, اس میں کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہوتا کہ یہ کیا جائے کہ یہ شاید کسی کی طرف ٹلٹ ہے یا کسی کی طرف جھکاؤ ہے. وہ ملکی معیشت, ملکی حالات, ملکی سیاسی حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے انہوں نے اسٹریٹ فارورڈ وضاحت کی تاکہ لوگوں کے ذہنوں میں ابہام نہ ہو, کیونکہ عمران خان صاحب سے ابھی کوئی توقع نہیں رکھی جا سکتی, وہ کسی طرف بھی انتشار کی طرف لے کے جا سکتے ہیں, کیونکہ لوگ جو عوام جو اسی چیز پہ عمران خان کے صرف اس بیانیے کو قبول کرتی تھی کیونکہ ان کی پاک فوج ان کی قدر کی نگاہ سے دیکھتی تھی. وہ قدر کی نگاہ اس لیے نہیں دیکھتی تھی کہ پاک فوج کا کوئی ان کی طرف جھکاؤ تھا, وہ بطور وزیر اعظم ان کو کنسیڈر کرتی تھی, ان کا احترام کرتی تھی. اب اسی طرح پاک فوج میاں شہباز شریف جو وزیر اعظم ہے ان کا احترام کریں گی, تو یہ بات نہیں ہے, اور اس چیز کو غلط نظریے سے ہمیں نہیں دیکھنا چاہیے. سر مجھے یہ بتائیے کہ جب کل پریس کانفرنس ہوئی تو اس کے بعد جو ہے PTI کا کوئی موقف سامنے آیا اس حوالے سے؟
तरदीद में या उसके इख्तिलाफ में। जी बड़ी वो तो अजीबो-गरीब, जो शरियात साहब का मौक़िफ़ है वही मौक़िफ़ उनका भी था कि जी देखा ना, मुदाखलत तो थी ना, पर वो ये नहीं किया उन्होंने कि मुदाखलत थी, उन्होंने कहा कि जो लेटर था उसमें मुदाखलत का लफ्ज़ था, वो जो लेटर था उसमें साजिश का लफ्ज़ नहीं था, उसमें उन्होंने कोई सर्टिफाई करके नहीं दिया था कि उन्होंने लेटर में लिखा हुआ है कि मुदाखलत कर रहे हैं या की जा रही है। अजीब मंतक है, अजीब बातें, जिसका रूस का जिक्र कर करके थकते नहीं थे कि रूस ने कहा है कि मुदाखलत है। रूस ने पहला मुल्क बना है, रूस जो शहबाज शरीफ को मुबारकबाद देने वाला, को मुबारकबाद दे दी। तो उस वक्त देखें लोगों अब आंखों से पट्टियां हटती जा रही हैं, खासतौर पे जो तहरीक इंसाफ को जो सपोर्ट करने वाले हैं, शरिया साहब भी करते हैं, यकीन एक जर्नलिस्ट है, एक न्यूट्रल तजिया निगार के हिस्से से वो भी चले करते हैं, अच्छी बात है, और हम भी चल करते होते हैं, पर हम हकायक को अपनी बात करना चाहते हैं। हम चाहते हैं हकायक पता चले, लोग अभाम का शिकार ना हो, लोगों को पता चले। ये जो इतने अरसे से चीजें चलती आई, आप देखें ना, अब शौकत तरीन कौन था? तहरीक इंसाफ का वजीर खजाना था, शौकत तरीन को पॉलिसी के लिए बुलाया था। वो शौकत तरीन 1-2 दिन के बाद ही स्टेटमेंट दे रहा है टीवी चैनल पे कि तहरीक इंसाफ के पास पॉलिसी नहीं है, दो मुझे गालियां। मतलब हैरत होती है, आपके पास पॉलिसी नहीं, आवाम को टक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ, तो पीछे लगे हुए हैं, आपके पास कोई स्टैंड नहीं है, कोई बात नहीं है। 5-4 साल से लेके इस्लामाबाद का एग्जांपल है कि मेट्रो बस नहीं शुरू करवा सके, वो आज उसका इफ्तिताह भी हो रहा है। तो स्टैंड देखें, काम बेशक करप्ट है, जो भी है, हम तो किसी को सर्टिफिकेट नहीं देते ना, किसी के गद्दारी का या करप्ट का सर्टिफिकेट देना है तो अदालत में देना है। हम एक जनरल बात करते हैं, हमें काम अभी तो नजर आ रहा है, कुछ टाइम दे उनको, जाहिर बात है काम नजर आएगा। इमरान खान को भी 3.5 साल दिए ना, उन्होंने जो किया वो सबको पता चल गया। सही। और अमेरिकी वजीर खारजा की तरफ से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उनकी जो है तायद की गई है कि उन्होंने बिल्कुल ठीक है, इसी तरह के मामला थे। सही बताइएगा सर कि पीटीआई के मेंबरान ने जो इस्तीफे भी दे दिए, तो आपको क्या नजर आ रहा है कि मुस्तकबिल क्या होगा? पीटीआई के मेंबरान ने इस्तीफे दे दिए, नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी बतौर निगरान स्पीकर के हिस्से से उन्होंने वेरीफाई करके और वो भेज भी दिए हैं उन्होंने इलेक्शन कमीशन को, पर इलेक्शन कमीशन ने अभी उसकी तस्दीक नहीं की। इलेक्शन कमीशन से आज भी एक बात हुई थी, उन्होंने कहा अभी तक हमें उन इस्तीफों के हवाले से कुछ नहीं मिला। जहां तक तादाद है वो 122-23 जो हैं तादाद है, उसके मुताबिक जो माहिरीन कहते हैं कि अगर इस्तीफे दिए तो ज़िमनी इंतखाबात हो जाएंगे वहां पर, क्योंकि उसका एक प्रोसेस होता है, वो आखिरी में रखा एक तो वेरिफिकेशन उन्होंने स्पीकर ने करनी, उसके बाद इलेक्शन कमीशन भी करता है, फिर 10-10 की लाट होती है, फिर 10-10 ने इस्तीफे वेरीफाई होंगे, फिर 10-15 दिन का टेन्योर टाइम पीरियड रखेंगे, इलेक्शन उन हल्कों में कराए जाएंगे, वहां पे इलेक्शन होंगे। सही, तो इस हवाले से क्या कहेंगे सर शहरियार आप? सर आप मुझको सुन रहे हैं? जी, आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आवाज आ रही है सर, बताइएगा। अच्छा, मैं पीटीआई के इस्तीफों के हवाले से जो बात करता हूं, लेकिन मैं थोड़ा सा एक वजाहत कर दूं। जैसे हमारे कोलीग मुदस्सर साहब ने कहा है कि मैंने जो मिसाल दी है टीवी की, वो बचकाना सी मिसाल है। मैं समझता हूं कि जिस माहौल में हम बैठे हों, जैसे माहौल हो, जिस क्लास में हम घूम फिर रहे हो, उसी तरह की मिसाल देनी चाहिए ना मुझे, जाके जो का आपकी समझ में आए। अब जैसे कि अगर मेरे बुलेटिन हैं या मैं खबरें पढ़ता हूँ या तजिया करता हूँ, तो वो तजिया मुदाखलत ये होगी कि वो जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो आगे पीछे मुझे कर दे, कभी सुबह कर दे, कभी शाम कर दे, कभी एक प्रोग्राम दे दे, कभी हफ्ते में 3 दे दे। लेकिन साजिश ये होगी कि जब 3-4 लोग यहाँ के करने वाले रहें, मुझे काम देने वाले ही आपस में मिल जाएंगे और मुझे फारिग कर देंगे चैनल से, ये होगी साजिश। इमरान खान को फारिग किया गया है। मुदाखलतें तो हमारी मुसल्लह अफवाज हर रोज कर रही थी। अक्सर पता चलता था कि मुसल्लह अफवाज जो हैं उनके नुमाइंदे हैं, हुकूमत को काम नहीं करने देते। ये होती है मुदाखलत। साजिश ये होती है जब बंदे को फारिग कर दिया जाए। देखें, जैसे मेरे भाई ने कहा अभी कि आसिफ गफूर ने जब वो बात की थी मौलाना फजल रहमान के हवाले से, तो उस वक्त इनको नहीं पता चला उस वक्त फौज अच्छी थी या बुरी है। मैंने बिल्कुल नहीं कहा कि फौज उस वक्त अच्छी थी या बुरी है। फौज ने हमेशा पता चला कि खादिम हुसैन रिजवी था, उसके जो धरने खत्म कराए थे तो फौजियों ने, ISI ने उस पर दस्तखत किए थे, हेड ने, और उनके फौजियों ने उनको हजार बांटे थे। हमें सब पता है, पूरे पाकिस्तान को पता है, और मुदस्सर भाई को भी पता है कि फौज इंटरफेयर करती है, नहीं चलने देती। इस बात को आप समझें। अब हुआ ये था कि पहले एक बात जी सर, फौज की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि जनरल बाबर जो है उन्होंने कल बोला है कि अगर इल्जाम हम पे लगा रहे तो इसे साबित करें कि हमने मुदाखलत की है। तो इस हवाले से क्या कहेंगे? वो इतने फोर्स हो रहे हैं। ये देखिए, किसी का वो जो ट्रैक होता है ना, वो उसको जिस पे वो चला आ रहा होता है, इसको साजिश करें तो साबित करें का क्या मतलब है? अब देखिए उनको कितना गुस्सा आ रहा है इस बात को। साबित तो हो गया, दुनिया के सामने हो रहा है। अब मैं जैसे एक बात कर रहा हूँ,
عمران خان کے حق میں بات کر رہا ہوں تو یہ ثابت ہو گیا کہ میں عمران خان کا حمایتی ہوں. اب جب فوج انٹرفیئر کرتی ہے تو یہ ثابت ہو گیا کہ وہ مداخلت کرتی ہے. اب اس میں کون سا یہ بڑا معصومانہ سا سوال ہے اور بچکانہ سوال ہے جنرل صاحب کی طرف سے. میں وہاں پریس کانفرنس بیٹھا ہوتا تو میں ان سے پوچھتا کہ جناب آپ کو اس پروپیگنڈا جو ہو رہا ہے آپ کے خلاف وہ اس لیے ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ, ہو سکتا ہے کہ وہ جالے کر رہے ہو سکتا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے جو یوتھی ہے وہ کر رہے ہوں, ممکن ہے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ مریم نواز کا سیل جو ہے پی ٹی آئی کے یوتھیوں کو بدنام کرنے کے لیے پٹواری یہ سب کچھ کر رہے ہوں. لیکن سر یہ بھی خبر سامنے آئی ہے کہ انڈیا کی طرف سے یہ مداخلت کی جا رہی ہے اور انڈیا کی طرف سے یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے فوج کے خلاف, اور کافی لوگوں کو جو ہے پکڑا بھی جا رہا ہے اس حوالے سے. بات یہ ہے نا انڈیا کی طرف سے ہو اسرائیل کی طرف سے ہو, بات یہ ہے کہ ہم خود اجازت دیتے ہیں نا ایسے کاموں کی. آپ دیکھیں ایک ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے, اب سب کو پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہوتا ہے. فوج نے کتنی دفعہ ہمارے عمران خان کو بھی فوج ہی لائی تھی نا, سب کو پتا ہے لائی تھی. ہم نے تو نہیں کہا, ہمیں پتا ہے عمران خان کی 37 سیٹیں تھیں اور جب 126 لے گیا تو میں خود حیران ہو گیا کہ عمران خان نے کون سا کشمیر فتح کر لیا ہے. تو ہم نے اس کو بھی فوج ہی لے کر آئی تھی اس ٹائم, اور ابھی فوج نے اس کا ساتھ نہیں دیکھا. بس ایک بات کہوں گا, دیکھیں کتنی بڑی ستم ظریفی ہے کہ فوج کے دور حکومت میں بھٹو کو پھانسی دی جاتی ہے, فوج کے دور حکومت میں بے نظیر قتل کر دی جاتی ہے, سارے جیالے جو ہیں وہ ان کا دل کھٹا ہو جاتا ہے. اور دوسری بات دیکھیں اب نواز شریف کو جب نکالا گیا تھا ملک سے, میں نواز شریف میرا سخت دشمن ہے, ہاں ایک نظریاتی طور پر دشمن ہے, لیکن میں نے کبھی اس کی حمایت نہیں کی کہ نواز شریف کو ہتھکڑیاں لگا کے جب اٹک جیل لے گئے تھے. ایک وزیر اعظم ہے بھائی, اس کا استحقاق بنتا تھا کہ آرمی چیف کو آئی ایس آئی کو چینج کرے, اس کو آپ جیل میں ڈال دیتے ہیں اور وہ بھی ہتھکڑیاں لگا کے پرزنر وین میں اس کو آپ لے کے جاتے ہیں. اس وقت بھی میں نے مخالفت کی تھی اس بات کی. ہم پاکستانی لوگ ہیں, ہمیں سیاسی جماعت سے اختلاف ہے سیاست سے, اور اس سے یہ جو کیا ہوا کہ جناب نون لیگ کے لوگ بھی خفا ہو گئے فوج سے. اب جو یہ تھے ہم لوگ پی ٹی آئی کے لوگ جو تھے, میری اس کے ساتھ ہمدردی ہے, صاف پتہ چلتا ہے. جو ٹی وی چینلز ہیں ہر چینل کا پتہ لگتا ہے اس کی کس پارٹی کے ساتھ ہمدردی ہے. ہم بھی نیوٹرل نہیں ہے, میری بھی ہمدردی ہے عمران خان کے ساتھ. اب اس نے فوج نے تمام کے تمام پی ٹی آئی والوں کو بھی ناراض کر دیا. اب آپ مجھے بتائیں فوج کو کتنا غصہ چلا ہے منفی پروپیگنڈے پہ. ایک منٹ مجھے اور دیجیے گا انم, اس کو کتنا غصہ چڑھا کہ منفی پروپیگنڈا ہمارے خلاف کیا. میں پوچھتا ہوں بڑے احترام سے, فوجی ہمارے بھائی ہیں, ہمارے رشتے دار ہیں, فوجی بے شمار فوجی میرے رشتے دار ہیں, میں ان سے بھی یہ ڈسکس کرتا ہوں. میں کہتا ہوں یار آپ لوگ آسمان سے اترے ہو کہ آپ پہ کوئی تنقید نہیں کر سکتا, کہاں سے آئے ہو آپ لوگ یار, آپ بھی ہم جیسے لوگ ہو. میں نے کہا نواز شریف پہ اور شہباز شریف پہ سارے کے سارے پی ٹی آئی والے اس کو غدار بولتے ہیں, غدار ہو 40 ارب کھا گیا شہباز شریف, لوٹے ہو, ان کی زندگیاں تباہ کر دیتے ہیں یہ سیاستدانوں کی, وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتے. دوسری طرف عمران خان کو دیکھو, عمران خان کو کہتے ہیں یہ ناجائز بیٹی ہے اس کی, یہ نشئی ہے, یہ ٹرین ہے, یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے, یہ وہابی مرزئی ہے. تو سیاسی خاندانوں کی جینا آرام کر دیتے ہیں. تو اس وقت فوج کے سینے میں درد نہیں ہوتی کہ کتنا منفی پروپیگنڈا ہوتا ہے, اس وقت تو فوج خاموش رہتی ہے. آپ پر ذرا سے تنقید ہو جائے تو آپ کہتے ہیں ہم دشمن کے آنکھیں نکال لیں گے, منفی پروپیگنڈا کرنے والوں کے ہم پیچھے پہنچ گئے ہیں, ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں. دیکھیں نا انصاف سارے پاکستان کے ساتھ آپ انصاف کریں. پھر شہباز شریف کو اور زرداری کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, ان کی کریکٹر ایسیسینیشن ہو رہی ہے, مجھے سب سے ہمدردی ہے. مجھے اختلاف صرف یہ ہے کرپشن پہ اختلاف ہے کہ نہ زرداری کرپشن کرے, ملک کا پیسہ کھائے, نہ عمران خان کھائے. اب منی لانڈرنگ کا عمران خان کھلنے والا ہے, آج ہی انہوں نے کہا مہینے میں فیصلہ کرو اسلام آباد ہائی کورٹ نے. اگر وہ غلط ہے, اس نے کی ہے فورن فنڈنگ کیس جو ہے فورن فنڈنگ, اگر اس کا عمران خان کا قصور ہے اور وہ ثابت ہوتا ہے, سیاسی انتقام نہیں, اگر وہ ثابت ہوتا ہے تو میں کہوں گا غلط کیا عمران خان نے. تو دیکھیں فوج کو تکلیف ہوتی ہے تو فوج کو ان سیاسی خاندانوں پہ اور پورے پاکستان کے اور لوگوں میں تکلیف ہونی چاہیے. شریعت صاحب عدلیہ کے فیصلے کا قبول کریں گے, فارن فنڈنگ کے حوالے سے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو قبول کیا جائے گا؟ جی وہ تو انہوں نے پہلے سے کہہ دیا ہوا ہے نا. اب آپ دیکھیں پھرتیاں دیکھیں آپ ان کی. یہ جو من اللہ صاحب ہیں, من اللہ صاحب, انہوں نے کہا ایک مہینے میں فیصلہ کر دوں گا میں. ابھی آپ اتنے سالوں میں تو آپ فیصلہ نہیں کر پائے, یہ حکومت آئی ہے تو ساتھ ہی آپ سارے فیصلے کرنے لگے ہیں. یہ بڑے جی مطلب کوئی ادارہ بچا نہیں ہے جس کے اوپر خان صاحب انگلی اٹھائے؟ نہیں سارے آپ کو سب کو پتا ہے. اب یہ جو آپ کا مریم نواز کا جو میڈیا سیل تھا, ان کو پتا ہے ان کی ججوں کی, ارشد ملک اور دوسرے ججوں کی ویڈیوز ہیں ان کے پاس.
اور وہ بلیک میل کس طرح ججز ہوتے رہے ہیں. قیوم کی ویڈیو تھی شہباز شریف کے ساتھ کہ بے نظیر کو سزا دینا, ساری دنیا کو پتا ہے کہ مسلم لیگ عدالت کے باوجود بھی عمران خان نواز شریف کو سزا مل گئی, وہ 12ویں ملک میں چلا گیا, اس کی بیٹی کو سزا مل گئی بلیک میل ہونے کے باوجود بھی. نہیں, وہ بھی پلان ہے, ان کو ضمانتیں دے دی گئی سر, سب کو ضمانتیں دی گئی. ابھی آپ یہ دیکھیں حکومت ابھی فارم نہیں ہوئی تھی تو ایف آئی اے اور دوسرے ان کو 27 اپریل کی ضمانتیں دے رہے ہیں. جو لوگ ایکیوزڈ ہیں ان کو وزیر اعظم بنایا جا رہا ہے اور اس کو وزیر اعلیٰ بنایا جا رہا ہے. ہمارے ملک میں بڑا ظلم ہو رہا ہے اور اس ظلم کو روکنے کے لیے سب کو کھڑا ہونا پڑے گا. سر شہریار, آپ مجھے مختصراً بتائیے گا, پی ٹی آئی جو ہے مستعفی ہو رہے ممبران جو ہیں اس کے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ مستقبل کیا ہوگا پھر؟ دیکھیے, وہ حکومت نہیں چاہتی کہ پی ٹی آئی کے ارکان مستعفی ہوں. آج ایک بیان بھی آیا پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کے رہنما کا کہ اس طرح نہیں ہوتا, ایک استعفیٰ جانا پڑتا ہے, ایک استعفے کی جانچ پڑتال ہوتی ہے. پھر ایک اور اسٹیٹمنٹ آیا ایک مسلم لیگ نون کے رہنما کا کہ یہ جو ہے استعفے اپنے ہاتھوں سے لکھنے ہوتے ہیں, ایسے منظور نہیں ہوتے. تو وہ منظور نہیں کرنا چاہتے کیونکہ سسٹم کولیپس ہو جائے گا اسمبلیوں کا اور کوئی لیجیٹیمیسی نہیں رہے گی ان کے کسی بھی قانون کی. عمران خان نے بہت بڑی گیم کھیلی ہے اور یہ قاسم سوری صاحب جو ہیں انہوں نے اور بہت بڑی گیم کھیلی ہے. دوسرے روز ہی استعفے انہوں نے قبول کر لیے. اب آپ یہ دیکھیں, چال دیکھیں خان کی, خان ان کو کام نہیں کرنے دے گا اور الیکشن بھی کرائے گا. اور الیکشن کمیشن کا بھی آپ کردار دیکھیں. آپ دیکھیں تمام ادارے مل گئے نا عمران خان کو خراب کرنے کے لیے. عدلیہ ہو گئی, اسٹیبلشمنٹ ہو گئی, سیاستدان ہو گئے, امریکہ ہو گیا. اب کیا کہا تھا الیکشن کمیشن نے, آپ کو یاد ہے جب وہ سپریم کورٹ میں آیا ان کا سیکرٹری الیکشن کمیشن, تو کہتا جی ہمیں تو 7 مہینے چاہیے یا 8 مہینے چاہیے, ہم الیکشن کرائیں گے. عمران خان نے اسمبلی ڈیزالو کی کہ 3 مہینے میں الیکشن کراؤ. وہ کہتے ہیں ہم 7-8 مہینے لیں گے. اس کے بعد کیا ہوا ہے, ابھی جا کے کہتا ہے, کل آج کی خبر ہے اخبار میں آئی ہے, وہ کہتا ہے جی ہم ضمنی انتخابات 3 مہینے میں کرا سکتے ہیں. اب آپ خود ہی فیصلہ کر لیں مدثر صاحب کہ ادارے کس کے ساتھ ہیں. صحیح, لیکن دیکھیں سر آصف زرداری کا حامد میر کو جو انہوں نے انٹرویو دیا اس میں بھی انہوں نے بولا ہے کہ ہم لوگ بھی پہلے اپوزیشن میں تھے, احتجاج کرتے تھے, تو ان کا بھی حق ہے احتجاج کریں, لیکن ملک کی صاف کو تباہ نہ کریں, مل کر کام کریں ملک کی سیاست کو بہتر کرنے کے لیے, ملک کو بہتر کرنے کے لیے. بہت اچھا انہوں نے اپنا جو ہے پوائنٹ ریز کیا آصف زرداری کی جانب سے, آپ کو نہیں لگتا؟ دیکھیے, جو میں اب آپ کو ایک بات کہوں گا کھلے دل کے ساتھ, جو بھی جتنی بھی سیاسی پارٹیاں نا اس وقت جی, اب ہماری جس کو میں کرتا ہوں سپورٹ کرتا ہوں پی ٹی آئی, میں سمجھتا ہوں سب سے بہترین, اچھی وزڈم والی, اچھی فہم و فراست والی, اچھے فیصلے کرنے والی, خوش لہن, خوش گفتار, خوش اخلاق پارٹی پیپلز پارٹی ہے. یاد رکھنا, پیپلز پارٹی میں بالکل بدتمیز بندہ آپ کو نہیں ملے گا. مسلم لیگ نون میں ٹاپ کے بدتمیز ملیں گے اور جو بدتمیزی اور گالی گلوچ تک آ جائیں گے. پی ٹی آئی میں ایسے لوگ ملیں گے 6-8, مسلم لیگ نون میں تو 20-25 مل جائیں گے نا. یہ پی ٹی آئی میں 6-8 آپ کو بدتمیز ملیں گے. وہ اسی لیے ملیں گے کہ اس نے مسلم لیگ نون کا توڑ کرنا ہے. لیکن زرداری صاحب کی پارٹی میں آپ کو کوئی بدتمیز بےہودہ گفتگو کرنے والا شخص ملے گا نہیں. کیا کیا اعلیٰ لوگ ہیں وہ, میں تو ان کو محبت کرتا ہوں. ہر لیڈر سے قاہرہ ہو ان کا بالکل لیکن میں ایک بات بتاؤں, اب جو انتقامی کارروائیاں ہوں گی, میں آپ کو ایک اور کھلے دل سے بات بتاؤں, زرداری اور بلاول اور بے نظیر کی جو پارٹی ہے وہ عمران خان سے انتقام بھی نہیں لیں گے. یہ آپ لکھ لیں آج, یہ میری بات, کبھی نہیں لیں گے. وہ معاف کریں گے, وہ معاف کرنے والے لوگ ہیں. یہ شہباز شریف, نواز شریف, مریم, یہ اتنے کیسز بنائیں گے پی ٹی آئی کے لوگوں پہ, انہوں نے کام شروع کر دیا ہے اور یہ اس کی جان نہیں چھوڑیں گے. انہوں نے بولا ہے کہ کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہوگی, ہم چاہتے ہیں ملک کو لے کے چلیں اور تمام سیاسی جماعتوں کو جو طریقہ کار ہوتا ہے اس کے ساتھ لے کے چلیں. سیاسی جو خود مختاری ہے اس کے ساتھ طریقے سے یہ لوگ ہمیں کوئی اعتراض نہیں. جی عدم قانون کی حکمرانی تو ایک تو آپ نے دیکھ لی. قانون کی حکمرانی یہ ہوئی کہ میریٹ میں ایک بندے نے تانا دے دیا. ظاہر ہے جو لوٹے تھے ان کو تو تانا دیں گے, جو پارٹی کے منحرف لوگ ہیں ان کو کسی نے کہہ دیا کہ میریٹ میں باتھ روم میں لوٹا نہیں ہے, تو اس کو کیا نور عالم نے مارا, اس میں وقاص شیخ وقاص تھا, وہ سپورٹر تھا, اس نے ہاتھ نہیں اٹھایا. آگے ظریف افضل چند نے گالیاں دی, وہ سب نے سنا, اور اس کے ساتھ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے مارا اس بندے کو, بزرگ آدمی کو. اب لاہور چلے جائیں, دوسرے ابھی شہباز شریف کو وزیر اعظم بنے 2 دن نہیں ہوئے, لاہور میں ایک میجر کو خواجہ سلمان رفیق نے, حافظ نعمان نے پرووک کیا اپنے گارڈز کو. جو بھی واقعہ ہوا تھا, گاڑی لگ گئی, ٹکر لگ گئی, اس نے اوورٹیک کر لیا, بیچ میں آ گئی, اس کو جانے تھا, درگزر کرتا. یار تم سیاسی رہنما ہو, تم لوگوں نے لوگوں کو معاف کرنا ہے. تم سے کوئی گالی بھی دے دے, بدتمیز بھی کر دے, ٹکر بھی مار دے, تو آپ کو اچھا بھائی اللہ تمہیں ہدایت دے, خدا حافظ کرو.
इन्होंने इतना मेजर को मारा है, वो जख्मी कर दिया, सीएमएच में है, और क्या हुआ, सुबह आके झूठ बोलने लग गया सलमान रफीक कि हमने नहीं किया, हमने कुछ नहीं किया, हम थे ही नहीं। तो शाम को जब फौज का डंडा गया ना जी, सॉरी अगर मैं गैर पार्लिमानी जबान इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो फौज के ने जब प्रेशराइज हुई तो वो दोनों ने अपने 4 गार्ड भी दे दिए, फौज के हवाले करते, अपनी गिरफ्तारी भी दे दी। अब मुझे बताओ, मैंने या मुदस्सिर साहब ने कोई काम ना किया हो गलत, हमें तो वजीर आजम भी कहते हम गिरफ्तारी ना दें, जाके हम कहेंगे जाओ करना है कर लो जो केस करना है, हमने तो कुछ किया ही नहीं, हम क्यों गिरफ्तारी दें। तो ये कुछ दाल में कुछ काला है। ये लोग इतना पीटीआई वर्करों को तंग करेंगे, मारेंगे, इन्होंने 3 साल का गुस्सा अवाम पे अभी निकालना है, अभी आप देखते जाएं क्या क्या होने आगे। सर लेकिन देखिए, चलिए इसी बात पे इख्तिताम भी हम करेंगे, हमारे प्रोग्राम का टाइम भी खत्म हो जाए। आसिफ जरदारी ने हमें मीर के इंटरव्यू में ये बोला है कि देखिए मुझे तंग करना, मुझ पे इल्जाम लगाना ठीक है, लेकिन पीटीआई ने भी देखिए इल्जाम लगाया, उनकी सिस्टर, उनकी बहन पर इल्जाम लगाया, जबकि वो इल्जाम जो साबित भी नहीं हो सका। और दूसरी तरफ जी प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम पजीर हुआ जा रहा है। आर्मी चीफ ने ये साफ अल्फाज में कह दिया है कि आर्मी जो है किसी भी इदारे की कारकर्दगी में और किसी को हुकूमत को लाने और ख़त्म करने में हमारा कोई किरदार नहीं है, और पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए और खुद मुख्तियारी के लिए हमेशा हम लोग खड़े रहेंगे। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम पजीर हुआ जाता है। अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे एक बार फिर, और इसके साथ ही इजाज़त दीजिए अपनी मेज़बान अनम नकवी को। अल्लाह हाफिज़।